बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद फ़हीम। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की बुनियाद पेशावर से रखी गई थी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हमेशा से ये दावा रखती है कि पेशावर उनका गढ़ है। पेशावर को देखा जाए तो जो 2018 के इंतखाबात थे, तकरीबन उस वक्त यहाँ से 14 MPAs की नशस्तें थी और 5 कौमी असम्बली की नशस्तें थी। एक हल्का PK 78 पर उस वक्त अवामी नेशनल पार्टी के उम्मीदवार हारून बिलोर की शहादत के बायस वहाँ पे इंतखाब नहीं हो सका था। बाकी 13 हल्कों पे इंतखाब हुआ और सिर्फ एक हल्का खुशदिल खान साहब जीतने में कामयाब हुए थे। बाकी जो 12 हल्के थे वो तमाम के तमाम PTI जीतने में कामयाब हुई थी, यानी सिर्फ एक हल्के से उन्हें शिकस्त हुई थी। 5 जो कौमी असम्बली के हल्के थे, पांचों पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जीत लिए थे। तो आप कह सकते हैं कि 5 कौमी और 12 सूबाई असम्बली की नशिस्तें यहाँ से PTI जीतने में कामयाब हुई थी। फिर ज़िमनी इंतखाब हुआ तो एक नशिस्त जो कि हारून बिलोर का हल्का था, वहाँ से उनकी ज़ौजा वो कामयाब हुई, समर हारून बिलोर। और उसके बाद गवर्नर साहब जो कि शाह फरमान साहब थे, उनका हल्का खाली हुआ तो वहाँ से सलाउद्दीन साहब कामयाब हुए। तो इन 14 में से फिर 11 हल्के PTI के पास रह गए, 3 ANP के पास चले गए और जो बाकी पाँचों कौमी असम्बली नशिस्तें थी वो तमाम की तमाम PTI के पास रह गई थी। अभी एक FIR दर्ज की गई है एंटी करप्शन की जानिब से। जो महकमा एंटी करप्शन इस्टेब्लिशमेंट है, उन्होंने एक FIR दर्ज की है जिसमें यह बताया गया है कि कुछ शिकायत उनको मौसूल हुई हैं। ये जो 11 MPAs हैं, इनमें से एक MPA इंजीनियर फ़हीम अहमद साहब वो पहले ही पार्टी छोड़ चुके हैं, साबिक MPA, तो बाकी बच गए 10। इन 10 में से 7 MPAs पर मुकदमा दर्ज कर दिया गया है। कौन है वो? सबसे पहले हैं डिप्टी स्पीकर महमूद जान साहब, उसके बाद हैं वज़ीर ख़ज़ाना और वज़ीर सेहत तैमूर सलीम झगड़ा साहब जो साबिक थे, साबिक वज़ीर जंगलात इश्तियाक उर्मर साहब, साबिक वज़ीर आला तालीम और बल्दियात वज़ीर इत्तलात भी उनके पास कलमदान रहा है, कामरान बंगश साहब। तो ये 4 लोग तो ये हो गए। बाकी 3 MPAs पीर फिदा साहब, आसिफ खान साहब वो भी इसमें शामिल हैं और उनके साथ साथ फजल इलाही साहब। इन 7 लोगों पर यहाँ पे FIR दर्ज कर दी गई है और ये कहा गया है एंटी करप्शन की जानिब से कि इन तमाम लोगों से मुताल्लिक हमें कुछ एक ही किस्म की शिकायत मौसूल हुई हैं और वो शिकायत ये है कि जी इन लोगों ने अपने जो फंड्स थे या तरक्याती फ़ंड का जो इस्तेमाल है उसमें खुर्द बुर्द की है। एक तो ये इल्ज़ाम लगाया गया है। दूसरा, इन्होंने अपने इख्तियारात से तजावुज़ किया है। क्या इख्तियार था, तजावुज़ क्या था, ये अभी तक कभी इस्टेब्लिश नहीं हो सका है, लेकिन बहरहाल उनका ये इल्ज़ाम है। उन्होंने ये कहा है कि उनको शिकायत मौसूल हुई है, डायरेक्टर एंटी करप्शन को ये शिकायत मौसूल हुई है, उसकी बुनियाद पर यह FIR हुई है। और साथ ही साथ इन्होंने भर्तियाँ की हैं जो कि गैर कानूनी तौर पर हुई हैं। मनपसंद लोगों को भर्ती किया गया है। इन तमाम लोगों के खिलाफ क्योंकि शिकायत एक ही नौइयत की थी, इसलिए सबके खिलाफ एक ही वक्त में एक ही FIR दर्ज कर ली गई है और अब उनके खिलाफ जो है वो कार्रवाई शुरू की गई है। ये भी कहा गया है कि JIT ने सिफारिशात की हैं, जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम ने, उनकी सिफारिशात की रोशनी में ये तमाम कार्रवाई शुरू की गई है। देखा जाए तो 3 MPAs इस हवाले से खामोशी है, उनके बारे में कुछ बात नहीं हुई। एक हैं जो सदर से मुंतखब हुए थे PK 75 से, उनके हवाले से कोई बात अब तक सामने नहीं आई। मलक वाजिद साहब के बारे में वो इसमें शामिल नहीं हैं, उन पर कोई इल्ज़ाम नहीं लगा या एंटी करप्शन ने उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की। दूसरी जो अरबाब जहांदाद साहब हैं, उनके हवाले से भी इसमें किसी किस्म की FIR या मुकदमे की बात की जाए तो वो नहीं है। और अरबाब वसीम साहब, उनका भी इसमें जिक्र नहीं है। तो मतलब ये कि पेशावर में जो 10 MPAs थे उनमें से सिर्फ 7 के ऊपर ये इल्ज़ामात थे। 3 के पास तो कोई वजारत भी नहीं रही थी, ना पीर फिदा के पास रही, ना आसिफ खान के पास रही और ना फजल इलाही के पास। फोकल पर्सन थे मेगा प्रोजेक्ट के, लेकिन सब कुछ तो करते वज़ीर आला ही थे, तो इनके पास तो कोई इख्तियार था भी, लेकिन फिर भी उनके खिलाफ ही कार्रवाई हुई। एक तो ये सवाल गौर तलब है कि इन 3 लोगों के खिलाफ क्यों FIR दर्ज नहीं हुई। अगर सख्त कार्रवाई करनी है और इन लोगों के खिलाफ करनी है, इन 7 के खिलाफ करनी है, तो ये बाकी जो 3 हैं उनको क्यों शामिल नहीं किया गया है? ऐसा क्या है जो यहाँ पे हो रहा है? अरबाब जहांदाद साहब के जो हुजरे में एक PTI का सूबाई सेक्रेटेरिएट था, वहाँ से झंडा उतारा गया है। पुलिस तरदीद कर रही है कि वो झंडा हमने नहीं उतारा है, PTI कहती है कि झंडा उन्होंने उतारा है और साथ ही फिर कहती है कि जो दीगर इदारे हैं उन्होंने उतारा है। WSSP का नाम दिया गया है उनको कि ये WSSP के एहलकार थे, उन्होंने आके झंडा उतारा है। बहरहाल जिसने भी उतारा है वो क्लियर हो जाएगा। PTI का दावा है कि आज वहाँ पे दोबारा झंडा लहराया जाएगा, तो आज का दिन भी देख लेते हैं कि झंडा लहराया जाता है या नहीं और कौन लहराता है, क्योंकि बताया गया है
کہ ارباب جانداد صاحب ابھی تک پارٹی کے ساتھ ہیں۔ 5 MNAs تھے پشاور سے۔ سب سے پہلے نور عالم خان صاحب، جب نو ٹرسٹ موشن تھی وہ اسی ٹائم پارٹی سے چلے گئے تھے، پارٹی چھوڑ گئے تھے اور منحرف رکن کے طور پہ چلے گئے تھے۔ باقی بچے 4، ان میں سے ایک رکن قومی اسمبلی جو تھے عرفان موسیٰ صاحب، وہ بھی چلے گئے۔ ناصر موسیٰ صاحب، معذرت چاہوں گا، ناصر موسیٰ صاحب انہوں نے بھی پارٹی چھوڑ دی ہے اور وہ جمعیت علماء اسلام میں چلے گئے ہیں۔ تیسرے شوکت علی صاحب، انہوں نے 9 مئی کے بعد پریس کانفرنس کی اور کہا کہ جی میں اس پارٹی کے ساتھ اور نہیں چل سکتا اور اس پارٹی کا طریقہ کار ٹھیک نہیں ہے وغیرہ وغیرہ، وہ بھی چلے گئے۔ 2 بچے MNA، ارباب عامر صاحب اور ان کے ساتھ ارباب شیر علی صاحب۔ ارباب شیر علی صاحب تو مسلسل جو ایک تنقید ہے، ایک حملے ہیں ان کے حجرے پہ ہو رہے ہیں۔ ارباب عامر صاحب سے متعلق بھی خاموشی ہے، کچھ خاص کارروائی اب تک نہیں ہوئی۔ تو پشاور سے یہ 4 لوگ ہیں جن کے خلاف اس طرح سے ایکشن نہیں ہو رہا ہوگا، لیکن اس طرح نہیں جس طرح ان باقیوں کے خلاف ہو رہا ہے۔ 3 MPAs ارباب جانداد وہ جیل سے چھوٹ کے آ چکے ہیں، جو ملک واجد ہیں، اور ان کے ساتھ ایک MPA اور ارباب وسیم صاحب، اور ایک جو عامر ایوب صاحب ہیں، ان کے خلاف، ارباب عامر ایوب صاحب کے خلاف بھی کوئی خاص اس طرح سے کارروائی نہیں ہے جس طرح اوروں کے خلاف ہے۔ باقی خٹک صاحب جب پارٹی اناؤنس کریں گے تب اندازہ ہو جائے گا کون کہاں جا رہا ہے اور کس طرف جا رہا ہے اور کون خان کے ساتھ ابھی بھی کھڑا ہے۔ لیکن صورتحال اس وقت یہ بن رہی ہے کہ پشاور میں اگر دیکھا جائے تو 70 سے 80% پارٹی انٹیکٹ ہے۔ معاملہ اس حد تک آ گیا ہے کہ جو PTI پشاور سٹی کے صدر ہیں عرفان سلیم صاحب، ان کے اوپر یہ الزام ہے، اینٹی کرپشن نے انہیں بھی طلب کیا ہے کہ آپ فوری حاضر ہو جائیں، کیونکہ آپ نے جو فنڈز استعمال کیے ہیں اس میں خرد برد کیا ہے، اختیارات کا ناجائز استعمال کیا ہے۔ عرفان سلیم وہ بندہ ہے کہ جب ان کی اپنی ٹاؤن کی حکومت بھی انہی کی تھی، ٹاؤن کا ناظم بھی ان کا تھا، صوبائی حکومت بھی ان کی تھی، اس وقت بھی وہاں پر اسی ایک آپ کہتے ہیں کہ ایک الزام تھا بدعنوانی کا ایک اہلکار کے اوپر، تو ان تمام اہلکاروں نے مل کے ان کی پٹائی کر دی تھی، ان کو مارا پیٹا تھا، لیکن یہ ثابت نہیں کر سکتے تھے کہ انہوں نے کرپشن کی ہے۔ کوئی کرپشن کے اوپر ثابت ہی نہیں ہوئی، لیکن جو الزامات لگائے ہیں کہ آپ کا DHA پشاور میں پلاٹ ہے، آپ کا DHA راولپنڈی میں پلاٹ ہے، آپ کا نیو پشاور ویلی کے اندر پلاٹ ہے، نیو پشاور ویلی کا پتہ نہیں کہاں پہ ہے کہاں پہ نہیں ہے، جس نے وہاں سے فائدہ لیا، جن بیوروکریٹس نے لیا، وہ آج اس حکومت کے ساتھ بیٹھے ہوئے، ان کے خلاف کارروائی نہیں ہو رہی ہے۔ لیکن بہرحال جو BRT کے اندر ملوث بیوروکریٹس تھے ان کے خلاف کارروائی نہیں ہو سکی۔ لیکن عرفان سلیم پہ الزام ہے کہ اس کا بنگلہ بھی ہے، حیدرآباد میں پلاٹ بھی ہے، اگر اتنا کچھ ایک کونسلر نے بنا لیا ہے تو پھر تو سامنے آنا چاہیے۔ لیکن بہرحال واضح ہو رہا ہے کہ اینٹی کرپشن جیسا ادارہ جس کا کام صرف چٹھیاں بھیجنا ہی ہے، اس کا کام جو ہے وہ نظر آ رہا ہے کہ صرف پریشرائز کرنے کے لیے ایک خاص ٹیکٹکس کے تحت اگلے لوگوں کو تنگ کرنے کے لیے استعمال ہو رہا ہے۔ باقی کوئی مقصد نظر نہیں آ رہا ان دونوں کا، عرفان سلیم کو جاری نوٹس کا بھی اور ان باقیوں کے خلاف درج FIR کا بھی کوئی خاص فائدہ ہوتا نظر نہیں آ رہا ہے۔ صرف یہی لگ رہا ہے کہ کون کون آج بھی خان کے ساتھ کھڑا ہے۔ یہ کارروائیاں ثابت کر رہی ہیں کہ کون کون PTI کے ساتھ کھڑا ہے اور کون کون PTI چھوڑ کے جا چکا ہے یا جا رہا ہے یا جانے والا ہے۔ واضح کر رہا ہے جس سابق رکن قومی اور صوبائی اسمبلی نے اپنی عید الاضحیٰ اپنے گھر میں گزاری ہے، خٹک صاحب کے ساتھ شاید وہ آپ کو ایک ہی رو میں نظر آئے، وہ تمام ایک ہی صف میں کھڑے ہوں گے، اور جلد ہی جب نئی پارٹی کا یا کسی پارٹی میں جانے کا اعلان ہوگا تو یہ تمام لوگ خٹک صاحب کے ساتھ ہی کھڑے ہوں گے۔